बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैसमी टॉक्स यूट्यूब चैनल में आपको खुशामदीद कहते हैं। और नई वीडियो सीरीज़ में हम प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस के अंदर हम पैथॉन लैंग्वेज के बारे में बात करेंगे। पैथॉन लैंग्वेज की इंट्रोडक्शन आज हम आपको बताएंगे और फिर आगे जाके हम बेसिक्स ऑफ पैथॉन और फिर इंटरमीडिएट और फिर एडवांस लेवल तक पैथॉन में प्रैक्टिकली आपको प्रोग्रामिंग के ऊपर डिफरेंट स्मॉल प्रोजेक्ट्स बना के आपको शो करेंगे। आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे साथ इस वीडियो में जुड़ी रहिए। पैथॉन लैंग्वेज 1991 में डेवलप हुआ था और इसमें 1991 के बाद काफ़ी ज़्यादा काम हुआ और काफ़ी ज़्यादा लाइब्रेरीज़ वगैरह इसमें शामिल हो गई। पैथॉन के जो वर्जन्स थे, पहले पैथॉन 2 पे काम होता था और अभी पैथॉन 3 वर्जन पे काम होता है, जो कि टोटली पैथॉन 2 से डिफरेंट है। और इनका जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो है www.python.org। आप इस वेबसाइट पे इनकी डॉक्यूमेंटेशन, इनकी डिटेल्स, इनके डिफरेंट वर्जन्स जो आप इंस्टॉल करते हैं वो सारी चीज़ें इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे भी देख सकते हैं। पैथॉन हम किस लिए इस्तेमाल करते हैं? पैथॉन ज़्यादातर हम वेब डेवलपमेंट एप्लीकेशंस के लिए इस्तेमाल करते हैं, डेटा एनालिसिस के लिए इस्तेमाल करते हैं, जहाँ पे मल्टीपल बल्क अमाउंट में डेटा होता है और उसका तज्जिया कराना होता है, एनालिसिस करानी होती है, उसके लिए हम पैथॉन इस्तेमाल करते हैं। गेम डेवलपमेंट के लिए और मोबाइल एप्लीकेशंस के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा एम्बेडेड एप्लीकेशंस जो डिवाइसेस होते हैं, IoT डिवाइसेस, जैसे मैंने पहले एक वीडियो में जिक्र किया था, उन IoT डिवाइसेस को प्रोग्राम करने के लिए हम पैथॉन लैंग्वेज, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को इस्तेमाल करते हैं। जैसे हमारे पास फ्रिज हो गया, हमारे पास AC हो गया, या फिर हमारे पास रेफ्रिजरेटर हो गया, इस तरह की चीज़ें, वो उसमें हम पैथॉन एप्लीकेशंस इस्तेमाल बना सकते हैं, पैथॉन में एप्लीकेशंस बना सकते हैं। इसके अलावा डेस्कटॉप एप्लीकेशंस बना सकते हैं, डिफरेंट डेस्कटॉप एप्लीकेशंस बना सकते हैं, मल्टी प्लेटफॉर्म, क्रॉस प्लेटफॉर्म भी कह सकते हैं। आप विंडोज़ के लिए भी एप्लीकेशन बना सकते हैं, आप मैक ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए भी, और आप इस तरह लिनक्स और दूसरे जो आपके पास ऑपरेटिंग सिस्टम है उनके लिए भी एप्लीकेशंस बना सकते हैं। इसी तरह स्क्रिप्टिंग और ऑटोमेशन पर्पज़ के लिए जो हमारे डेवऑप्स होते हैं, जो कि सर्वर साइड पे ज़्यादातर काम करते हैं, वो लोग ऑटोमेशन पर्पज़ के लिए और काम को स्पीड अप करने के लिए पैथॉन लैंग्वेज इस्तेमाल करें। इस तरह साइंटिफिक रिसर्च में भी स्कॉलर्स जो हमारे होते हैं, रिसर्चर्स होते हैं, वो पैथॉन लैंग्वेज को ही ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा हम पैथॉन लैंग्वेज को जो ट्रेंडिंग टॉपिक है टेक्नोलॉजी में, जैसे मशीन लर्निंग और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, उनमें भी हम पैथॉन लैंग्वेज को मोस्टली यूज़ करते हैं, क्योंकि ये आसान लैंग्वेज है और बनी बनाई लाइब्रेरीज़ है, तो ज़्यादा हमें डीप में जाने की ज़रूरत नहीं होती और हम उन चीज़ों को एक्सट्रैक्ट करके इस्तेमाल कर सकते हैं। सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट में, जैसे मैंने पहले बात की, आप डेस्कटॉप एप्लीकेशंस बनाते हैं या मोबाइल एप्लीकेशंस बनाते हैं, विंडोज़ एप्लीकेशंस बनाते हैं, जितनी भी सॉफ्टवेयर आप बनाते हैं छोटे मोटे, वो सारे सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट में पैथॉन लैंग्वेज को इस्तेमाल कर सकते हैं। मैथमेटिक्स और स्टैटिस्टिक में हम ज़्यादातर इस्तेमाल करते हैं। जो हमारे डेटा साइंस के जो स्टूडेंट्स होते हैं, स्कॉलर्स होते हैं, रिसर्चर्स होते हैं, वो ज़्यादातर इन फील्ड से जुड़े रहते हैं, मैथमेटिक्स और स्टैटिस्टिक वगैरह, और इन चीज़ों में फिर पैथॉन लैंग्वेज को ज़्यादातर इस्तेमाल करते हैं। इसी तरह सिस्टम स्क्रिप्टिंग के लिए इस्तेमाल करते हैं, जो सिस्टम एप्लीकेशन हम बनाते हैं उनके लिए भी हम पैथॉन लैंग्वेज इस्तेमाल करते हैं। पैथॉन लैंग्वेज की कुछ खसूसियात है, करेक्टरिस्टिक्स है, उन खसूसियात को हम वन बाय वन देखते हैं। बाकी लैंग्वेजेस भी काफ़ी अच्छी लैंग्वेजेस है, जैसे C++ है, जावा है, PHP है, लेकिन पैथॉन में ऐसी कौन सी ख़ास बात है, ऐसी कौन सी प्रॉपर्टीज़ है, खसूसियात है जो लोग इसको सबसे ज़्यादा पसंद करते हैं? सबसे पहली बात यह है कि फ्री एंड ओपन सोर्स है, आप फ्रीली इसको यूज़ कर सकते हैं मल्टीपल प्लेटफॉर्म्स पे, और इसका सोर्स कोड आप डिफरेंट जगहों पे इस्तेमाल कर सकते हैं, उसको शेयर कर सकते हैं विदाउट एनी इश्यूज़। इसी तरह इस लैंग्वेज को सीखना बहुत आसान है, इसका सिंटैक्स बहुत सिंपल होता है, रीडेबल होता है, और क्योंकि इसमें ज़्यादातर जो कन्वेंशन है जो बाकी लैंग्वेजेस में, जैसे जावा में है, C# में है, या फिर C++ में, मिसाल एक देता हूँ छोटा सा, कि जिस तरह सेमी कॉलन होता है या फिर पैरेंथेसिस होती है, वो हम एक कोड, ब्लॉक ऑफ कोड के लिए हम इस्तेमाल करते हैं दूसरी लैंग्वेजेस में, लेकिन इसमें ऐसा नहीं होता। हम इसमें इंडेंटेशन का एक सिंपल सा, एक स्पेसिस का कुछ सिंटैक्स होता है, वो लगा के हम ईज़िली प्रोग्राम कर सकते हैं। क्रॉस प्लेटफॉर्म, जैसे मैंने पहली बात की कि डिफरेंट ऑपरेटिंग सिस्टम पे उनकी डिफरेंट एप्लीकेशंस आप बना सकते हैं। एक्सेप्शन हैंडलिंग, जहाँ पे हमारे पास कुछ इश्यूज़ आते हैं, जहाँ पे सिस्टम फेल्योर की इश्यूज़ आ जाते हैं, तो वहाँ पे एक्सेप्शन हैंडलिंग को ये प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, ये पैथॉन लैंग्वेज आसानी से हैंडल कर सकते हैं।
اس کے علاوہ اس میں بہت ساری بڑی لائبریریز ہیں. لائبریریز کا کافی زیادہ استعمال ہوتا ہے پیتھون لینگویج میں اور یہ سب سے بڑی اس کی خوبصورتی ہے. جیسے نم پائی سب سے جو ان کی بڑی لائبریری ہے وہ زیادہ تر استعمال ہوتی ہے. اسی طرح پانڈاز ہوتا ہے اور میٹ پلاٹ لیب ہوتا ہے. یہ ساری 3 لائبریریز اور اس کے علاوہ بھی بہت ساری لائبریریز ہیں. اور اس کی کچھ فریم ورکس ہے جو ویب ڈیولپمنٹ کے لیے اور ای کامرس اپلیکیشنز کے لیے، موبائل اپلیکیشنز کے لیے بھی کچھ فریم ورکس ہے وہ استعمال ہوتے ہیں. اس وجہ سے یہ ان کی کریکٹرسٹک میں آتے ہیں. اور میموری مینجمنٹ تو ظاہری بات ہے وہ باقی پروگرامنگ میں بھی ہے اور یہ خود بھی میموری مینجمنٹ کو کافی اچھی طرح سے ہینڈل کر سکتے ہیں. مارکیٹ میں پیتھون ڈیولپرز کی نیڈ اور ضرورت کیا ہے؟ مطلب کہ پیتھون ڈیولپرز کی اگر میں مارکیٹ انالیسز آپ کو بتا دوں تو مارکیٹ میں ان کی سیلریز کیا ہے اور کتنے ڈیولپرز ہیں. پیتھون سمپلی ریسبیری پائی جو ہمارے پاس کچھ ڈیوائسز ہوتے ہیں، کچھ کمپوننٹس ہوتے ہیں الیکٹرانک، اس طرح لینکس آپریٹنگ سسٹم، میک آپریٹنگ سسٹم، ونڈوز پہ ان ساروں پہ آپ اپلیکیشنز بنا سکتے ہیں پیتھون کو یوز کر کے. 2018 کی اسٹیٹسٹک کے مطابق پیتھون کے 7 ملین ڈیولپرز اس دنیا میں موجود تھے، لیکن 2022 میں یہ ڈیولپرز 7 ملین سے جمپ کر کے آپ خود سوچے ڈبل ہو کے، مطلب 4 سالوں میں یہ ڈبل ڈیولپرز بنے. 15.7 ملین ڈیولپرز ورلڈ وائڈ یہ اسٹیٹسٹک ہے. تو اس کا مطلب یہی ہے کہ زیادہ تر ڈیولپرز اب باقی لینگویجز سے سوئچ کر کے پیتھون کی طرف آ رہے ہیں. پیتھون میں کرنٹلی 1,88,000 ویب سائٹس بنی ہے اور ابھی بھی آگے جا رہے ہیں، شاید 2-3 لاکھ سے اوپر ان کی ویب سائٹس پیتھون لینگویج پہ بنے ہیں. اس طرح جو بڑی بڑی کمپنیز ہے، گوگل ہے، نیٹ فلکس ہے، اسپوٹیفائی ہے، کیورا ہے، ریڈٹ ہے، ڈراپ باکس، امیزون، مائکروسافٹ، یہ سارے پیتھون کو کہیں نہ کہیں یوز کرتے ہیں اور موسٹلی یہ پیتھون ڈیولپرس کو ہائر کرتے ہیں. میں پچھلے ایک آرٹیکل میں پڑھ رہا تھا کہ سلیکون ویلی میں جہاں پہ ٹیکنالوجی کے جو ایک پورا ایک شہر ہے آپ سمجھ لیں، وہاں پہ پیتھون ڈیولپرس کی اور ڈیٹا سائنٹسٹ کی کافی زیادہ ڈیمانڈ ہے. اس وجہ سے پیتھون کی یہ بھی ایک اچھی بات ہے. پیتھون کی جو سیلری ہوتی ہے یو ایس مارکیٹ کے حساب سے، اگر آپ جونیئر لیول کے 1 to 4 ایئرز ہے تو 65,000 پر ایئر آپ کی سیلری ہوتی ہے. اور اگر آپ 5 to 9 ایئرز جو انٹرمیڈیٹ لیول کے ہوتے ہیں وہ $85,000 وہ $85,000 پر ایئر کے حساب سے ان کی سیلری ہوتی ہے. اور اس طرح 9 ایئر سے جو ان کا زیادہ ایکسپیرینس ہوتا ہے وہ پھر 1 لاکھ سے لے کر 2 لاکھ تک ان کی پر ایئر کی ڈالر پر ایئر ان کی 1 لاکھ سے 2 لاکھ تک سیلری ہوتی ہے یو ایس مارکیٹ کے حساب سے. یہ کچھ اسٹیٹسٹک ہے، میں نے ایک سورس کا لنک بھی دیا ہوا ہے، آپ خود بھی پڑھ سکتے ہیں اس لنک پہ، کہ 2021 میں اور 2022 میں پیتھون لینگویج ٹاپ پہ رہی ہے. جاوا اسکرپٹ اور پیتھون یہ 2 ایسی لینگویجز ہیں. جاوا اسکرپٹ کیونکہ زیادہ تر اس میں اسکرپٹنگ ہوتی ہے، پیتھون میں زیادہ تر جو ہم سرور سائڈ اپلیکیشنز بھی بناتے ہیں، ڈیٹا بیسز کے ساتھ بھی کھیلتے ہیں، تو یہ پروگرامنگ مطلب کہ آبجیکٹ اورینٹڈ پروگرامنگ لینگویج بھی ہے اور اس کا کافی زیادہ استعمال ہے. آپ خود دیکھ سکتے ہیں 2021 میں جاوا اسکرپٹ ہے، پھر HTML CSS ہے، پھر پیتھون، SQL، جاوا اور نیچے جاتے ہوئے C#، C++، PHP وغیرہ. یہ دیکھیں پرسنٹیج بھی دیکھیں، آپ گراف میں دیکھیں، یہ سارے 2021 کے اسٹیٹسٹک ہیں. اور 2022 میں 2022 میں پھر یہی بات جو پروگرامنگ لینگویج میں جو اسکرپٹنگ کو نکال کے انہوں نے یہاں پہ لکھے ہوئے ہے، پیتھون ٹاپ پہ رہی ہے. پیتھون ہے، پھر جاوا اسکرپٹ، C# اور باقی لینگویج اس طرح نیچے آتی جائیں. اس طرح آپ کو پیتھون پروگرامنگ لینگویج کی انٹروڈکشن کا پتہ چل گیا. اور آپ کو نیکسٹ ویڈیوز لیکچرز میں ہم بیسک آف پیتھون سے سٹارٹ کریں گے، اس میں انسٹالیشنز کریں گے، پھر آہستہ آہستہ ہم دوسرے ٹاپکس کی طرف جائیں گے. تھینک یو سو مچ.